वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हंसता वसता पाकिस्तान टीवी इंटरनेशनल। और पीडीएम के जो इजलास की जिसके बड़े बड़े दावे थे और ये दावे कर रहे थे और ये कह रहे थे कि हम इजलास करेंगे, उसके बाद इस्तीफे देंगे, इस हुकूमत को गिराएंगे। वो सारे दावे धरे के धरे रह गए और 6 घंटे के इजलास में कोई भी अहम फैसला ना कर पाए। इसलिए इनका इत्तेहाद जैसा कि नजर आ रहा था वो बिल्कुल इत्तेहाद नहीं था। इसमें फूट पड़ चुकी थी, जैसी कि पहले खबरें थी कि इसमें फूट पड़ चुकी है, वो फूट ही नजर आई। किसी अहम मौजू के ऊपर कोई भी फैसला ना कर पाए और तकरीबन 6 घंटे की जो कार्रवाई है इजलास की, उसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब की जो चंद सेकंड की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें उनकी मायूसी उनके चेहरे से देखी जा सकती थी। उसमें इस इजलास में जो नाकामी हुई है उसकी मायूसी मरीम नवाज साहिबा के चेहरे से देखी जा सकती थी। मायूस थे और बिल्कुल इनके दावे धरे के धरे रह गए। और मौलाना साहब ने तो ये कहा कि 9 पार्टियों का इत्तेहाद बाकी है और इसी तरह उन्होंने ये भी इज़हार फरमाया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उन्होंने ये कहा है कि हम इस्तीफे अभी वो नहीं दे रहे, अभी इसके बारे में सोच रहे हैं। और जरदारी साहब का जो बयान सामने आया, जरदारी साहब ने कहा कि हम ऐवानों में फैसले करेंगे, मैदानों में नहीं। अगर ऐवानों में फैसले करेंगे वो तो ठीक होंगे, मैदानों में फैसले करेंगे तो वो दहशत गर्दी के ज़िम्मे में आ जाएंगे। और ये सूरत हाल है। ये एक और फ्लॉप शो आपने देखा, इससे पहले भी आपने फ्लॉप शो बहुत सारे पीटीएम के देखे। जैसा कि आपने जलसे देखे, इनके वो फ्लॉप थे। लाहौर वाला जलसा देखा, वो फ्लॉप था। और हर मैदान में जाने से पहले ये कहते हैं ये हमारा तारीखी मार्का होगा, यहाँ पे हम सुनामी लेकर आएंगे। और हर एक दावे धरे के धरे रह जाते हैं। और अभी जो आखिरी जो जो इनकी जो कार्रवाई थी वो पीडीएम के जो सियासी ताबूत है उसमें आखिरी कील साबित हुआ है। और ये भी नाज़रीन को बताते चले कि ये जो जितना मियाँ साहब ने अपनी पार्टी को नुकसान पहुंचाया है और इसी तरह जो पीडीएम से जो इत्तेहाद बना है, इस इत्तेहाद के बाद ये सूरत हाल है ये कि इनके वीडियोस रिकॉर्ड हो गई है, जब रिकॉर्ड हो चुकी हैं, इनके प्रोग्राम रिकॉर्ड हो चुके हैं। जो एक दूसरे की तारीफें करते हैं, ये वही लोग थे जो माजी में एक दूसरे को कहते हैं हम उल्टा लटकाएंगे, हम इनके पेड़ फाड़ेंगे। आज सारे इकट्ठे मिल के बैठे हुए हैं। ये इनके लिए आइंदा आने वाले दिनों में इनकी सियासत के लिए बहुत बुरा वक्त होगा। और बुरा वक्त तो अब से शुरू हो गया, जैसा कि आपने देखा है कि खान अब्बासी साहब के साथ जो सलूक हुआ है अवाम उन्नास की तरफ से कि उनको थप्पड़ मारा गया। और इसी तरह अगर वो आसन इकबाल साहब को देखा जाए तो उनको जूता पड़ा है। ये इन्हीं दिनों का वाक़या है, इन्हीं दिनों में ये सूरत हाल है। अवाम जो अपनी फैसले सुना रही है, ये सूरत हाल है। पहले हमने कोई ऐसा हुक्मरान नहीं देखा, बल्कि अभी इनको ऐसे खान साहब ने, ऐसे इस हुकूमत ने, ऐसे पीटीआई की हुकूमत ने इन्हें बेनकाब किया है। खान साहब ने कि जैसे कहते थे कि हम इनके लिए इधर रहना जो है वो तंग हो जाएगा इनके लिए, वो अभी पाकिस्तान में ये सूरत हाल है। और इसी तरह अगर यूरोप में देखा जाए तो इधर नवाज शरीफ साहब की आप सूरत हाल देखते हैं, जब कभी बाहर जाते हैं, अवाम में जाते हैं, अवाम उन्नास में जाने की कोशिश करते हैं, बाज़ारों में जाते हैं, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उन्हें लान तान करते हैं। ये इनकी सूरत हाल है। इनकी तजलील भी हो रही है। आज इनकी एक और फैक्ट्री भी पकड़ी गई है। ये और कितना छुपाएंगे अपना जो ख़जाने जो इन्होंने पाकिस्तान को पाकिस्तान के चराए हुए हैं ख़जाने और मालो दौलत। और पाकिस्तान के लिए कर्जा लेते थे, अपने घरों में ले जाते थे, सदका खैरात इकट्ठे करते थे, वो अपने बच्चों को दे देते थे। ये तो इनकी सूरत हाल है। माजी की सूरत हाल से कौन पाकिस्तानी है जो अभी ओवरसीज पाकिस्तानी है वो भी आगाह हो चुके हैं। पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं वो भी आगाह हो चुके हैं इनकी सारी सूरत हाल से। और आइंदा आने वाले दिनों में यही सूरत हाल रही तो इनकी सियासत जो तकरीबन ख़त्म हो चुकी है, जो इनकी सियासी ताबूत में जो आखिरी कील भी लगना था, जिसका लोग इंतजार कर रहे थे, वो भी आज लग चुका। ये सूरत हाल है ताज़ा तरीन। फिर आपको बता दें कि तकरीबन 6 घंटे का जो इनकी कार्रवाई थी उसकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की मौलाना फजल रहमान साहब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तारीख इस चीज़ से गवाह है। कम अज़ कम आधा घंटा 20 मिनट तो अपनी कम अज़ कम
کانفرنس کرتے ہیں، بعد میں مریم نواز صاحبہ بھی کانفرنس کرتی ہیں۔ آج مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو پیچھے سے آوازیں دیتی رہی، مگر وہ بھی نکلتے بنے، دو چار باتیں کر کے۔ یہ صورتحال تھی۔ یہ صورتحال دیکھ کر اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ اگلے آئندہ آنے والے دنوں میں یا آئندہ آنے والے سالوں میں جو دوسری پارٹیوں کی کم از کم بہت حد تک سیاست ختم ہو چکی ہے، مگر اس میں جو صورتحال دیکھا جائے تو زرداری نے بہت بڑا پتہ کھیلا ہے کہ وہ کسی پارٹی، کسی اجلاس میں، کسی ایسی کارروائی میں بذات خود شامل نہیں ہو رہے۔ وہ اپنے آپ کو صاف رکھنا چاہتے ہیں سیاست کے میدان میں، مگر میاں صاحب کو جتنا انہوں نے گندا کر دیا ہے، جتنا عوام کے سامنے ننگا کر دیا ہے، شاید تاریخ میں کوئی ایسا حکمران ہوگا۔ آپ تو پاکستان کا بچہ یہ جان چکا ہے، وہ لوگ جو بریانی کھا کے ان کو ووٹ دینے کے لیے جاتے تھے، ان کے پیسے کے لالچ میں ان کو ووٹ دینے کے لیے جاتے تھے، آئندہ میرل ان سے پیسے بھی لیں گے، بریانی بھی کھائیں گے، مگر ووٹ کسی اور کو دیں گے۔ ووٹ اسی کو دیں گے جو وطن کے لیے، جو وطن عزیز کے لیے حق میں بہتر ہوگا۔ اور ابھی تک جو صورتحال ہے وہ پی ٹی آئی جو ہے، جو اسی طرح خان صاحب کی جو موجودہ حکومت ہے، وہ ہر میدان میں تقریباً مارکا مار رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا تھا کہ سینٹ کے الیکشن تھے، وہ ہار گئے ہیں، اور ہارنے کے بعد بھی انہوں نے ہار مانی نہیں۔ جیسے وہ بازیگر ہوتے ہیں نا، اسی طرح وہی ثابت کیا ہے اپنے آپ کو بازیگر جیسے، بالکل ویسے ماحول تھا کہ جیسا آپ نے دیکھا ہوگا کہ گنگولی تھا، شاید ہندوستان کا پلیئر تھا، اسے خان صاحب نے جب آؤٹ کیا تو وہ جب آؤٹ ہو کے اپنی وہ کریز چھوڑ رہا تھا تو ایسے سر ہلا رہا کہ یہ غلط مجھے آؤٹ کیا ہے، وہ ایسے کرتا ہوا جا رہا تھا۔ وہ ایک سابقہ میچ ہے تو اس میں خان صاحب نے انہیں واپس بلا لیا تھا، کریز پہ بلایا، ان کو کہا بیٹ پکڑیں، اگلا بال کروایا، پھر انہیں کلین آؤٹ کیا۔ اسی طرح سینٹ کے الیکشن تھے، وہ جب صورتحال یہ ظاہر ہوئی ہے کہ وہ ہار گئے ہیں، وہ ظاہر ہار گئے تھے وہ، اور اس کے بعد ہی انہوں نے اعتماد کا ووٹ لے لیا۔ بڑے زبردست تھا یہ بھی ایک تاریخی میچ تھا، سیاسی میچ تھا جو خان صاحب نے جیتا ہے، جو اس حکومت نے جیتا ہے۔ خدا تعالیٰ کرے وطن میں وہی حکومت رہے جو وطن عزیز کے لیے بہتر ہے، وہ حکومت کم از کم نہ آئے جو چوروں کی ہو، جو غداروں کی ہو، جن کے گھر مودی صاحب جو ڈائریکٹ آئیں، اپنا پلین لے کر آئیں اور شادی بیاہ میں شامل ہو، منگنی میں شامل ہو۔ ایسے لوگوں سے تو بہتر وہی حکمران ہیں جو کم از کم عوامی حکمران ہیں۔ آج خان صاحب نے یہ ثابت کیا، بار بار ثابت کیا، آج کے بھی ان کی جو اجلاس کی کاروائی تھی اس سے یہی ثابت ہوا ہے کہ عوامی حکومت نے یہ نہیں بناتے تھے، اور اس لیے کہ یہ سارے جو آج سر جوڑ کے بیٹھے ہیں، اس کا دعویٰ تو خان صاحب نے بہت پہلے بھی کیا تھا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آج کے اس سارے اجلاس کی کاروائی کو دیکھ کے مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے۔ ایک کسی شہر میں یا کسی گاؤں میں کوئی غریب فیملی تھی، بہت غریب تھی، بچے تھے ان کے چھوٹے چھوٹے، مگر ان میں اتفاق بہت تھا، وہ اپنے آپ پیار محبت کے ساتھ رہتے تھے۔ ویسے سمجھ لیں جیسے کہ آج کل پی ٹی آئی ہے، اس میں اتفاق نظر آتا ہے، اتفاق ہے، مگر پی ڈی ایم میں اتفاق کہیں نظر نہیں آتا۔ وہ جو غریب فیملی تھی، وہ ایک دن ان کا باپ کہنے لگا کہ آؤ بیٹا چلیں جنگل میں چلتے ہیں کھانے کے لیے کچھ، ادھر جاتے ہیں، کھانے کا بندوبست کرتے ہیں۔ ادھر جا کے اپنے بچوں کو کہتے ہیں کہ جاؤ میرا بیٹا، جاؤ لکڑیاں اٹھا کے لے کے آؤ۔ ہر بچہ کو ایک ایک دو دو لکڑیاں لے کر آیا۔ انہوں نے چولہے کو آگ لگائی، اور چولہے کو جب آگ لگائی تو اوپر ایک پرندہ تھا، وہ سارا نظارہ دیکھ رہا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ آگ تو آپ نے جلا لی، کھائیں گے کیا؟ تو ان کے باپ نے کہا ہم آپ کو پکڑ کے کھائیں گے۔ جب اس سے یہ سنا پرندے نے کہ مجھے پکڑ کے کھائیں گے، تو اس کے دل میں خوف پیدا ہوا، یہ لوگ ان میں اتنا اتفاق ہے، یہ مجھے پکڑ کے کھا بھی سکتے ہیں۔ اس کے دل میں خوف طاری ہوا، اس نے کہا کہ ایسا نہ کریں، خدا کے لیے مجھے نہ کھائیں، میں آپ کو ایک خزانے کا بتاتا ہوں، قیمتی خزانے کا، اور آپ مالو مال ہو جائیں گے، دولت ہو جائے گی آپ کے پاس سبھی کچھ۔ تو انہوں نے کہا چلیں وہ خزانے کا بتا دیں۔ اس نے کہا کہ فلاں جگہ سے جو زمین کو کھودیں جنگل میں تو آپ کو خزانہ مل جائے گا۔ انہوں نے جنگل میں زمین کو کھودا، انہیں خزانہ مل گیا۔ جب وہ خزانہ لے کے اپنے شہر میں گیا، اپنے گاؤں میں گیا، اس نے وہ محل بنایا، اپنا کوٹھی بنائی، اس میں رہنا شروع کر دیا۔ اس کے ہمسائے نے پوچھا خزانہ آپ کے پاس کیسے آیا؟ اس نے کہا کہ ہم فلاں فلاں جنگل میں گئے تھے بچوں کے ساتھ، تو ایسے ایسے لکڑیاں اکٹھی کی، ایک پرندہ آیا، تو سارا اس نے واقعہ جب سنایا تو اس کے جو ساتھ فیملی رہتی تھی ان میں اتفاق نہیں تھا، وہ ایسے تھے جیسے پی ڈی ایم والے۔ مگر وہ کہتے یہ تھے کہ ہم سارے مل کے رہتے ہیں، اتفاق سے رہتے ہیں، گھر میں رہتے ہیں۔
वो अपने बच्चों को वो भी लेके चला गया हमसाया, उसी जंगल में गया और लकड़ियों का कहा कि बच्चों को जाओ लकड़ी इकट्ठी करो। बड़ा बेटा कहता मैं क्यों जाऊँ, छोटा कहता बड़े को भेजे। हाँ, कोई भी जाने के लिए तैयार नहीं। बाप ने फिर गालियां निकाली, उल्लू से पट्टे हो जो भी निकाल सकता था कि आप क्यों नहीं लकड़ी इकट्ठी कर रहे। वो इकट्ठे करने के लिए गए, लाड़ियाँ लड़के लकड़ियाँ लेकर आए, इकट्ठी की, आग जलाई। तो और उसके बाद ना उस परिंदे वही परिंदा आके ना उस दरख्त के ऊपर बैठ गया। उसने कहा कि हाँ भाई, आपने आग तो जला ली, खाएंगे किसे। वो बाप कहने लगा हम आपको पकड़ के खाएंगे। वो परिंदा देख रहा था, कहने लगा आप में तो इत्तेफाक ही नहीं है, आप मुझे क्या पकड़ेंगे। वही हालत थी जो पीटीएम की। तो चनाचे वो पहले जैसे पहले थे वैसे के वैसे ही रह गए। अभी इनकी भी यही सूरत हाल होनी है। जलालत कमा ली है इन्होंने, हर तरफ से गालियां खा ली, जूते खा ले, थप्पड़ खा लिए। अब देखते हैं आगे आगे होता है क्या। जो भी आइंदा आने वाले दिनों में खबर होगी हम आपके साथ शेयर करेंगे। इससे पहले कि इस प्रोग्राम को ख़त्म करेंगे, अगर आपने हमारे चैनल हर सवाल पाकिस्तान टीवी इंटरनेशनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह ताला मिलेंगे किसी अगले वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।